अस्सलाम वालेकुम जी तमाम दोस्तों को। अल्लाह ताला आप सबकी तौफीकात खैर में इजाफा करे और सलामत रखे। सबसे पहले तो शाह साहब का ईद मुबारक आपको। मुझे सिर्फ एक ईद मिनट दीजिएगा। मुबारक, आपको भी ईद मुबारक। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करे, बहुत शुक्रिया। आज जिस हवाले से हम इकट्ठे हुए यहाँ पर, आज जिस टॉपिक के रिलेटेड हमने गुफ्तगू करनी है वो तफसीर बिल राय है। जाती राय से तफसीर करना। एक तफसीर वो है कि जो खुदा और इसके रसूल ने बताई है और रसूलुल्लाह के 12 खुलफा ने बताई है, और एक तफसीर वो है कि जो लोगों ने अपनी मर्जी से की है। ये कितना बड़ा जुल्म है, कितना बड़ा जुर्म है। इंशाअल्लाह सुन्नी शिया किताबों की रोशनी में हम इसको आज डिस्कस करेंगे कि तफसीर बिल राय जो है ये बायस जहन्नम है और बायस हलाकत है, लोगों की गुमराही का सबब है। तो लोगों ने अपनी मनचाही, मैं समझता हूं कि उम्मत की जो सबसे बड़ी गुमराही है, जिस तरह किताब खुदा की किताब कुरान करीम कुरान पाक जो है वो सबसे बड़ी हदायत है, इसी तरह ये जो जुर्म है तफसीर बिल राय का, ये सबसे बड़ी हलाकत है उन लोगों के लिए कि जो अपनी मनचाही तफसीर करते हैं। यानी खुदा अपनी उम्मत से, खुदा अपनी मखलूक से क्या चाहता है, क्या मुखातबत है खुदा की, उस बात को बदल देना और अपनी मर्जी से खुदा की बात का रुख तब्दील करके उसमें से अपनी मर्जी का मतलब निकालना। आज हम ये जानेंगे कि तफसीर बिल राय करने, तफसीर करने का, कुरान की तफसीर करने का हक किसको है और तफसीर बिल राय कितना बड़ा जुर्म है सुन्नी शिया किताबों की रोशनी में, कुरान हदीस की रोशनी में। अल्लाह ताला सबकी तौफीकात खैर में इजाफा करे। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमान सैयद साकिब शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलामत रहें अली भाई, हम तो आपको बहुत ज्यादा सुनना चाहते हैं। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करे और बेहतरीन इस्तदलाल पेश किया। हमारी यूट्यूब की जो कम्युनिटी है ना मेरे चैनल पे, उस पर मासूमीन के फरामीन में अक्सर डालता रहता हूँ। शाह साहब आपने भी देखे होंगे, अली भाई आपने भी। उसमें ऊपर कुरान की आयत लिखी होती है और नीचे इमाम की तफसीर लिखी होती है, या रसूलुल्लाह की तफसीर लिखी होती है, या फिर रसूलुल्लाह के 12 खुलफा में से किसी एक खलीफा की तफसीर लिखी होती है। तो बेहतर है कि तफसीर के मामले में आप रसूलुल्लाह और उनके अहले बैत की तरफ रजू करें। तो अली भाई ये थे, अली भाई हमारे साथ। अली भाई मैं आपका बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा करूंगा। अल्लाह ताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा करे। मैं साकिब शाह साहब की तरफ जाना चाहूंगा और बिलखसूस साकिब शाह साहब से मेरी गुजारिश होगी कि एक शोशा छोड़ा जाता है, ये शोशा या रियलिटी है, उस पर भी आपने लबकुशाई करनी है। आप अपना भी इस्तेमाल कीजिएगा कि कुरान के अंदर 2 टाइप्स की आयत बताई गई है ना। एक वो आयत है जिसमें कि अल्लाह ताला कहता है कि कुछ आयत मुतशाबिह है और कुछ जो है जिनका मतलब वाज़ेह है और कुछ का मतलब ऐसी है जिनका मतलब वाज़ेह नहीं है। तो जो वाज़ेह आयत है उनका मतलब सब जानते हैं, जो वाज़ेह आयत नहीं है उनका मतलब सिर्फ अल्लाह जानता है। तो अल्लाह को वो आयत नाजिल करने की जरूरत क्या थी जिनका मतलब सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। या फिर क्योंकि इंजीनियर साहब भी कहते हैं, दीगर लोगों से भी मैंने सुना है, जो बड़े बड़े तफसीर में राय करते हैं लोग और अपनी मर्जी से कुरान की तफसीर करते हैं, कि क्या ऐसी आयत जिनका मतलब वाज़ेह नहीं है, यानी मतलब मुहक्कम है, मुतशाबिह है, क्या कहते हैं उनको, मुतशाबिह आयत, मौकम और मुतशाबिह आयत। तो वो आयत जिनका मतलब आम बंदा नहीं समझ सकता, क्या इन आयत का मतलब भी किसी और को मालूम है या सिर्फ अल्लाह तक ही महदूद है। तो ये मुकदमा मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर कुरान और हदीस की रोशनी में वाज़ेह हो जाए, फिर अल्लाह को वो आयत नाजिल करने का मकसद ही नहीं था कि जिन आयत का मतलब सिर्फ अल्लाह को पता है और बस वो कुरान के अंदर जस्ट ऐसे ही पड़ी हुई है। और ये बात किस हद तक ठीक है कि इन आयत का मतलब सिर्फ खुदा को पता है, उसके रसूल को भी नहीं पता और उनके अहले बैत को भी नहीं पता, नंबर एक। और दूसरा, आपने मुतशाबिह जो आयत है इनके हवाले से कुरान की आयत जिक्र की थी कि जिसमें वो था कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मुतशाबिह आयत को सुनकर रोते हैं, गिरिया महसूस करते हैं, खौफजदा होते हैं। तो उसका जिक्र भी जो है वो मैंने अब आपको इशारा करती, उसका जिक्र भी आप लाजमी कीजिएगा और अपना इस्तेमाल भी कीजिएगा। बहुत शुक्रिया साकिब शाह साहब जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, हम तो पहले देखते हैं कि तफसील बिल राय जो है वो खतरनाक क्यों है, वो तफसील बिल राय होती क्या है। ये सैयद साकिब शाह जी का फेवरेट टॉपिक है तफसील बिल राय, और दर्द दिल भी है साकिब शाह जी का, बड़े इमोशनल और बड़े जो है इस मामले में ये उम्मत मुस्लिमा जो है वो इसी बीमारी में मुब्तला है जिसका ज्यादातर अवाम को इल्म नहीं है कि ये हम करते क्या हैं इस मामले में, कि जुर्म भी है या नहीं। ये है कि इंसान कुरान की आयत की जो तफसीर है उसकी जो तवील है वो अपनी राय और अकल से करे, ठीक है, इससे मना किया गया है। मैं आपको कुछ स्कैन दिखाता हूँ, देखते हैं कि तफसील बिल राय जो है उसके बारे में मना किया गया है, क्यों किया गया है, तो देखते हैं। ठीक है जी, शाह साहब आप हमारे साथ शेयर करेंगे। अली भाई मेरी आवाज क्लियर आ रही है या कट के आ रही है? जी बिल्कुल सही आ रही है। चलो शुक्र। शाह साहब जब तक स्कैन शोज करते हैं, स्कैन जो है वो शो करते हैं।
علی بھائی نے تو بڑی بہترین مثال دی. وہ کہتے ہیں جی کہ اگر تفسیر میں رائے کرو گے تو خارجی بنو گے، اور اگر تفسیر رسول اور اس کے اہل بیت کی مانو گے تو پھر ہی تم پہلے تو حقیقی ہم اہل بتائیں بیت گے کی کہ طرف آتے. تفصیل بالرائے کتنا بڑا جرم ہے اور یہ کیوں منع کی گئی ہے، تو پہلے ہم اس شاہ جی کو آپ نے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہو، آپ نے تو ڈائریکٹ جامعہ ترمذی کھول دیا. کیا بات ہے. یہ ہے ان کی جامعہ ترمذی. ٹھیک ہے، اس کو میں تھوڑا سا صحیح کر دوں. یہ جامعہ ترمذی حدیث نمبر نمبر ہے 295. 2951. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں کیا لکھا ہے کہ قال ابو عیسیٰ ھذا حدیث حسن، یہ حدیث جو ہے حسن ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری طرف سے کوئی بات اس وقت تک نہ بیان کرو جب تک تم اچھی طرح جان نہ لو. یعنی کہ نبی پہ جھوٹ بولنا بھی حرام ہے، اور اللہ ہاں، پہ یعنی کہ اللہ کے کلام کی طرف بھی جھوٹ منسوب کرنا حرام ہے. یہ تو کامن سینس، اگر کسی ہم یہ حدیثیں نہ بھی دکھائیں نا تو کسی کو بھی عقل سے یہ بات پتہ چل جائے کہ اللہ کی طرف اور رسول کی طرف جھوٹ بولنا وہ جائز نہیں ہے. بالکل اسی طرح. کیونکہ اللہ کی طرف حدیث ایک جھوٹی کر کے بیان کرنا کہ اللہ کے رسول نے بیان کیا ہے، اس کا ٹھکانہ بھی جہنم ہے. یہ مسلم نے مقدمے میں لکھا ہے، مولا علی سے روایت لے کے آئے ہیں. اور ٹھیک ہے، اگر کوئی اللہ کے کلام کے ساتھ اپنا کلام شامل کرے گا اپنی مرضی کے ساتھ، وہ اللہ کی طرف جھوٹ بولے گا تو اس کا ٹھکانہ بھی جہنم ہونا چاہیے. یہ عقلی بات ہے، لیکن ہم اس پہ ٹھیک ہے، حدیث بھی دکھائیں گے. وہ یہ نہ کہیں کہ ہم اپنی طرف سے تعویل کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو، نبی اکرم صلی بہترین. اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری طرف سے کوئی بات اس وقت تک نہ بیان کرو جب تک تم اچھی طرح جان نہ لو، کیونکہ جس نے جان بوجھ کر جھوٹی بات میری طرف منسوب کی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، اور جس نے ٹھیک ہے، قرآن میں اپنی عقل اور رائے سے کچھ کہا وہ بھی اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. ٹھیک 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 ٹھیک، یہ لفظ بڑے کام کے. یہ دونوں حدیثیں، ٹھیک اوپر والی حدیث جو ہے یہ لوگ بہت پیش کرتے ہیں. اوپر والی حدیث کا جو حصہ ہے نا، یہ آپ ہے. زیادہ تر علماء اہل سنت کو اور دوسرے لوگوں کو بیان کرتے دیکھیں گے، لیکن یہ جو جی، نیچے والا حدیث کا حصہ ہے یہ بیان نہیں کرتے. یہی تو کام کی چیز ہے. اور مرزا صاحب جو کہتے ہیں کہ میں چیزوں کے سامنے پیش کرتا ہوں، وہ بھی یہ حدیث بیان نہیں کرتے. اس کو میں نے ان کے سامنے جب حدیث بیان کی تھی نا تو کہتے ہیں اس کی سند ضعیف ہے. میں نے کہا جس بندے نے یہ کتاب لکھی اس کے نزدیک یہ سند صحیح ہے، اور یہ تواتر سے آئی ہے. یہ نہیں کہ صرف اس بندے نے نقل کی ہے، اور علماء اہل سنت نے اس کو نقل کیا ہے اور اس کی تائید کی ہے اور اپنے مقدمے میں اس کو لکھا ہے. وہ بعد میں آپ اور بیان شاہ جی، کریں گے. اور شاہ جی اس میں مشکل کیا ہے کہ قرآن میں اپنی عقل اور رائے سے جو ہے اس کا مطلب نکالنا، یہ تو غلط ہے. عقل بھی کہہ یہ رہی بات بھی ٹھیک ہے، متن کے اعتبار سے بھی ٹھیک ہے، کیونکہ اس کو شیخ البانی نے اس کو ضعیف قرار دیا ہوا ہے. کیونکہ ہم جو جھوٹ نہیں بولنا چاہتے، نہ کوئی چیز پاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کس نے صحیح قرار دیا ہے، کس نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے. البتہ شیخ البانی نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے. لیکن ہم دیکھتے ٹھیک ہیں ہے. کہ کیا اور بھی احادیث ہے اس کے مطابق میں، اگر اس کے مطابق میں کوئی صحیح سند آ جائے تو ہم اسے قبول کریں گے انشاءاللہ. امام ترمذی ٹھیک ہے، کہتے ہیں یہ حدیث حسن ہے. ٹھیک ہے. امام ترمذی یہ ٹھیک. 2 حدیثیں لے کے آئے ہیں. ایک کا نمبر میں نے بتایا اوپر، اس کا نمبر 2952 ہے، اور اب آپ کو ٹھیک ہے، حدیث بتانے لگے ہیں 2952. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو. یہ دیکھ لیں کہ یہ جو ہے حدثنا سفیان بن وکی، حدثنا سوید بن عمر ہے، والکلبی ہے، وحدثنا ابو عوانہ عن عبداللہ اعلی عن سعید بن جبیر عن ابن عباس. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اگلی جو حدیث ہے وہ دیکھ لیں کہ وہ جندب بن عبداللہ سے روایت ہے، اس کے راوی ٹھیک اور ہے، ہیں. یعنی کہ 2 طرق آئے ہیں نا، 2 طرق امام ترمذی لے کے آئے ہیں. یعنی کہ جب ٹھیک ہے. طرق کی تعداد زیادہ ہوتی ہے تو اس سے بھی نہیں کیا ہوتا ہے کہ وہ بھی حدیث صحیح ہوتی ہے. یہ دیکھیں کہ یہاں پہ لکھا ہے کہ میں ترجمہ پڑھ لیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے قرآن کی تفسیر اپنی رائے اور اپنی ثوابدید سے کی اور بات صحیح اور درست نکل بھی گئی تو بھی اس نے غلطی کی. بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ نہیں سمجھ آپ کی جو جی بالکل. تصویر ہے وہ ہینگ ہو گئی ہے، اس کو چیک کر لیجئے گا. امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث حسن غریب ہے. ٹھیک ہے. جی یہ حدیث غریب ہے، حسن نہیں کہا، سوری ہاں جی، یہ حدیث جو ہے غریب ہے. غریب ہے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے لکھا کہ کچھ لوگ کہتے تھے کہ فلانا بندہ جو ہے وہ تفصیل بالرائے کرتا تھا، لیکن وہ تفصیل بالرائے نہیں کرتا تھا.
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक हो गया। ठीक है। ये है किताबुल सिकात, इसकी सनद बिल्कुल सही है। ये आप देखिएगा, इसमें भी ये जो हदीस लेके आए हैं ये बिल्कुल वही लेके आए हैं जो इब्न हिब्बान। हाँ, किताबुल सिकात जिनकी किताब है ना, किताबुल सिकात इब्न हिब्बान। हाफिज इब्न हिब्बान, हाँ जी, जी जी जी, ये उनकी किताब है। बहुत बड़े मुहद्दिस हैं सुन्नत के। जी, ये इसकी सनद बिल्कुल सही है। इन्होंने भी यही लिखा है कि जिसने अपनी तफसील में राय की अपनी अकल से, उसका ठिकाना जो है वो जहन्नम है। इसकी सनद बिल्कुल सही। जी जी ठीक है जी। ये अब तफसीर तबरी है, ये अहले सुन्नत के यहाँ ये इसकी जो है बहुत ज्यादा अहमियत है। ये वही यही वही बंदा है जिसकी तारीख तबरी है। इस जी बंदे जी को इतनी अहमियत नहीं दी जाती है आमतौर पर, खास करके अहले हदीस लोग, लेकिन इसकी तफसीर को जमहूर उलमाए अहले सुन्नत ने कबूल किया कि इससे बेहतर तफसीर आज तक नहीं लिखी गई। जी, ऐसा ही है। और अगर मैं चाहूं, मेरे पास वक्त होता तो बताता कि इसकी तफसीर के बारे में बहुत बड़े बड़े उलमा ने क्या कहा है। जी, इब्न तैमिया के बारे में मेरे पास है हवाला, वो जी कहते जी हैं जी, कि वो ये सबसे ज्यादा सही तरीन तफसीर अहले सुन्नत के यहाँ ये है। बहुत बड़े बड़े उलमा ने कहा है। इस बंदे ने एक पूरा बाब बांधा है कि जिसमें लिखा है कि हम नहीं उस बारे में कि जो कुरान की तफसील बिल राय करे, उसकी नहीं में जो रवायत आई है वो बयान कर रहा है। ये जी पहली जी रवायत देखें, इसने जो रवायत किया है सईद बिन जुबीर से रवायत किया है, इसका वही मतन है कि जिसने तफसील बिल राय की उसका ठिकाना जहन्नम है। दूसरी इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला से रवायत नकल कर रहे हैं, उसका भी यही मतन है। तीसरी रवायत जो है वो सईद बिन जुबीर से फिर लेके आए हैं। चौथी रवायत फिर सईद बिन जुबीर से है, सईद बिन जुबीर से है। और जो पांचवी रवायत है इब्न अब्बास से है जी जी कि जिसने भी कुरान में अपना कलाम दाल किया, अपनी राय पेश की, उसका ठिकाना जो है वो जहन्नम में है। ठीक है, जी जी। ये बिल्कुल उसी तरह की रवायत है। और ये जो हदीस लिखाई है ना शाह साहब ने तिरमिजी की, उसको सिर्फ जी तिरमिजी ने सकता हुआ अहले सुन्नत के एक बहुत जय्यद इमाम है, बल्कि उनकी जो हदीस है उनकी एक उनका नाम है, सॉरी, उनका नाम है इमाम बगवी। अगर आप कहते हैं तो मैं बगवी का थोड़ा सा तारफ करवा दूं आपको। जी जी, शाह साहब जब तक निकालते हैं थोड़ा बता देना। ये मैं एक स्कैन फिर शो करवाता हूँ, जरा लो कीजिएगा। शाह साहब आपने निकाल लिया या मैं फिर अली भाई जी का जी, वो ले लूं? निकाल ली ठहरे। अच्छा अच्छा, अली भाई वो तो मतरन भी बात पता चल रही है ना, फिर वो के तफसीर बिल राय जो है अकली तौर पे नहीं करनी चाहिए, हमें इतनी तफसीर इसकी देने की जरूरत नहीं है तफसीर। जी तफसीर जी बिल राय शाह असल साहब। से वैसे भी हराम होगी ना। अब देखें, ये हम्म, मेरे पास आ गया, ये स्कैन आ गया। ये तफसीर इब्न कसीर पे है कि ये जो असहाब रसूल थे वो किस कदर एहतियात करते थे तफसीर करने में। ये देखिए, जी जी अच्छा ये देखें, माजर थोड़ा टाइम लग गया मुझे। कोई मसला ना ना, ये मेरी वजह देखें, से ये हुआ है है सारा। ये है ये तफसीर जो है, ये तफसीर इब्न कसीर है। ये देखें, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लूं, ये पूरा है, ठीक हो गया जी। ये तफसीर इब्न कसीर है। इसका जो है तहकीक और नजरसानी जो है हाफिज जुबैर अली सही साहब ने की हुई है, तहरीर कामरान ताहिर साहब ने की है। ठीक ठीक। ठीक है। ये तफसीर बिल राय की शरई हैसियत क्या है? हाँ, सिर्फ राय से तफसीर करना तो महज हराम है। ये इब्न कसीर जो शुरू से लेके आते हैं ना, तो वो अपने मुकदमे में लेके आते हैं कि हाँ, सिर्फ राय से तफसीर करना तो महज हराम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिसने कुरान में अपनी राय को दखल दिया या जहालत से कुछ कह दिया तो उसने अपनी जगह जहन्नम में बना ली। जी जी ठीक है। ठीक है, यानी कि ये मुकदमा लेके आ रहा है इब्न कसीर। जो ठीक है। यहाँ पे बात है ये ऐसे ही। बहुत लंबी बातें, वही बातें जो मैं कर चुका हूँ वही बातें इन्होंने दोहराई हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ और भी चीजें ऐड करना चाहूंगा। यहाँ पे देखें, ये लिखते हैं कि ये खुद भी मुहद्दिस हैं, जो मुफस्सिर भी हैं इब्न कसीर। ये लिखते हैं कि इब्न जरीर में सही सनद से मरवी है कि इब्न अबी मलीका रहमुल्लाह फरमाते हैं कि हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हा से किसी शख्स ने एक ठीक है। आयत की तफसीर पूछी तो आपने कुछ बयान ना फरमाया, हालांकि अगर उसकी तफसीर तुम में से किसी से पूछी जाती तो फौरन जवाब दे देते। इब्न अब्बास ठीक है। रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये देखिए कितनी बड़ी शख्सियत है, मुफस्सिर कुरान अहले सुन्नत के यहाँ इनका बहुत बड़ा
نام ہے، اہل تشیع کے یہاں بھی ان کی بڑی عزت و تکریم کی جاتی ہے. تو یہ دیکھیں کہ یہ ان سے قرآن کی آیت کے بارے میں پوچھا گیا تو وہ خاموش ہو گئے. ٹھیک ہے. کہتے ہیں دوسری روایت میں ہے کہ ایک شخص نے آپ سے پوچھا قرآن میں جو 1000 سال کے برابر ایک دن کا ذکر ہے یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ 50,000 سال کے برابر کے دن کا ذکر ہے، وہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں تو آپ سے سمجھنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا یہ 2 دن ہے جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں کیا ہے، ان کا حقیقی علم اللہ تعالیٰ کو ہے. یعنی کہ ابن عباس نے پھر بھی یہاں پہ توقف کیا اور کچھ نہ بولے، اپنی طرف سے انہوں نے کوئی رائے نہ دی. ہاں جی. خیال فرمائیے اتنے بڑے مفسر نے قرآن کی تفسیر میں کس قدر احتیاط سے کام لیا، یہ جو ابن کثیر کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. پھر آگے جو حضرت سعید بن مسیب سے قرآن کی آیت کی تفسیر پوچھی جاتی ہے تو فرماتے ہیں ہم قرآن میں کچھ نہیں کہتے. یعنی کہ اتنے بڑے وہ تبع تابعی ہیں، ان کا بہت بڑا نام ہے، اور مولانا صاحب ان کی بہت تعریفیں کرتے ہیں ان کی کہ تبع تابعین میں سب سے بلند ترین یہ شخصیت ہے. جی جی. تو لوگ پوچھتے تھے کہ بہت بڑے عالم ہے سعید ابن مسیب، لیکن ان میں سے سب سے زیادہ عالم نظر آتے تھے، لوگ کہتے تھے. لیکن جب قرآن کی کسی آیت کی تفسیر پوچھتے تو ایسے خاموش ہو جاتے گویا سنا ہی نہیں ہے. یعنی قرآن کی تفسیر کے بارے میں جو کچھ بولتے ہی نہیں تھے. سمجھ آ گیا آپ کو؟ صحیح ہوگا. ابھی آپ دیکھیں کہ اتنے بڑے صحابی، اتنے بڑے تابعی اور احادیث رسول جو بیان کرتی ہیں کہ جو بندہ بھی تفسیر برائے کرے گا اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے. اور صحابہ کرام بھی قرآن کی تفسیر جو تھے وہ اپنے پاس سے نہیں کرتے تھے جب تک ان کے پاس وہ علم نہیں ہوتا تھا، جب تک ان کے پاس وہ حدیث رسول نہیں ہوتی تھی تو وہ خاموشی اختیار کرتے تھے. تو آج تک ہر بندہ جو ہے آپ دیکھیں گے کہ وہ ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، تو وہ کیا بنا ہوا ہے؟ وہ مفسر قرآن بنا ہوا ہے. ماشاءاللہ. ایسا ہی ہے، تباہی ہے تباہی. یعنی کہ اس کی فیلڈ نہیں ہے یہ، لیکن پھر بھی وہ مفسر قرآن بنا ہوا ہے. ماشاءاللہ. یہ ہماری ہے تفسیر خافی جی جی. ملا فیض کاشانی کی ہے. ٹھیک ہے. اچھا. اس کا ٹھیک ہے. ترجمہ کیا ہے مولانا سید تلمیذ حسین رضوی صاحب نے. تو یہاں پہ بھی یہ مقدمہ لے کے آتے ہیں اور یہاں پہ جو احادیث پیش کرتے ہیں وہ لکھتے ہیں. تو میں دونوں دکھاؤں گا، یہاں سے بھی دکھاؤں گا، تفسیر برہان سے بھی دکھاؤں گا. یہاں پہ دیکھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے اپنی رائے سے قرآن کی تفسیر کی اگر اس نے حق کو پا لیا پھر بھی وہ غلطی پر ہے. جی جی. دوسری روایت لے کے آتے ہیں کہ وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ جس نے اپنی رائے سے قرآن کی تفسیر بیان کی تو اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ بندہ جو خود لکھتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ حضرت ان کے قائم مقام ائمہ کرام علیہ السلام سے مروی ہے کہ قرآن مجید کی تفسیر کرنا احادیث اور نص صحیح کے علاوہ جائز نہیں ہے. جی جی. یہ وسائل الشیعہ کی حدیث نقل کیا انہوں نے. تفسیر یاسین جو ہے یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ امام کے صحابی ہیں، تو یہ ان کی تفسیر ہے. اس میں بھی وہ لکھا ہے جس نے اپنی رائے سے قرآن کی تفسیر کی اگر وہ درست ہو تو اسے اجر نہیں ملے گا، اگر اس نے غلطی کی تو وہ گمراہ ہو گیا، وہ آسمانوں سے بھی دور ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. یہ ہے تفسیر جو ہے اس کی، یہ ہے تفسیر برہان جو ہاشم بہرانی صاحب علامہ سکہ محدث سید ہاشم بن سید سلمان بن سید اسماعیل بن سید عبد الجواد حسینی بہرانی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ترجمہ کیا ہے مولانا سید منیر حسین رضوی نے. اس کی جلد نمبر اول ہے اور مصباح القرآن ٹرسٹ سے یہ تفسیر جو ہے وہ چھپ چکی ہے مکمل، یہ 8 جلدوں میں آ چکی ہے. یہ اس میں جو آپ دیکھیں گے کہ اس بارے میں وہ کیا احادیث لے کے آتے ہیں. ٹھیک ہے. امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے ایک شخص سے فرمایا قرآن کی تفسیر اپنی رائے کے ذریعے بیان کرنے سے بچو، یہاں تک کہ علماء ائمہ خدا سے اس کا علم و تفقہ حاصل کرو، کیونکہ بعض تنزیل ایسی ہیں جو کاملاً بشر کی کلام کے ساتھ شباہت رکھتی ہیں حالانکہ وہ اللہ کا کلام ہے. اس کی طویل بشر کی طویل کے ساتھ شباہت نہیں رکھتے، جیسا کہ اس کی کوئی چیز مخلوق کی چیزوں کے ساتھ شباہت نہیں رکھتی. ایسے اس کے افعال بشر کے افعال کے ساتھ شباہت نہیں رکھتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام اس کی صفات سے ہے اور بشر کا کلام اس کے افعال سے ہے. بس اللہ کا کلام بشر کے کلام کے ساتھ شباہت نہیں رکھتا
اگر تم نے اس کے کلام کو بشر کے کلام جیسا قرار دیا تو ہلاک ہو جاؤ گے اور گمراہ ہو جاؤ گے۔ کیا بات ہے، ٹھیک۔ پھر وہ اگلی حدیث ہے، وہ حضرت ابو عبداللہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، تحقیق اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو تنزیل اور طویل کا علم عطا فرمایا، پس رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ علم حضرت علی کو تعلیم دیا۔ ٹھیک ہے، کہتے ہیں کہ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے ایک حدیث میں قتادہ سے فرمایا کہ جب قتادہ نے ایک آیت کی تفسیر میں غلطی اور اشتباہ کیا، اشتباہ لکھا ہوا ہے لیکن اشتباہ ہوگا لفظ کیا، تو آپ نے اس سے فرمایا، اے قتادہ، قرآن کی معرفت فقط وہ لوگ رکھتے ہیں جن کو قرآن کا مخاطب قرار دیا گیا ہے۔ جی جی، امام محمد باقر نے ایک اور حدیث میں فرمایا، قرآن کی تفسیر سے لوگوں کی عقول سے زیادہ کوئی چیز دور نہیں، کیونکہ آیت کا اول ایک چیز کے بارے میں ہوتا ہے اور اس کا وسط کسی دوسری چیز کے بارے میں ہے اور آخر کسی اور چیز کے بارے میں ہوتا ہے۔ جی جی، پھر آپ نے وہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا والی آیت پڑھی اور بتایا کہ اس کا اس کی تفصیل بیان کی۔ ٹھیک ہے، پھر کہا، اے جابر، تحقیق قرآن کے لیے ایک باطن ہے اور اس باطن کا ایک ظاہر ہے۔ پھر فرمایا، اے جابر، قرآن سے زیادہ لوگوں کی عقول سے دور کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ آیت کا اول ایک چیز کے بارے میں نازل ہوتا ہے، اس کا وسط دوسری چیز کے لیے ہوتا ہے اور اس کا آخر کسی اور کے بارے میں نازل ہوتا ہے۔ تو عام بندہ کیسے سمجھے گا کہ یہ کس کے بارے میں آیت ہے؟ وہ تو پھر تفصیل بظاہر کرے گا نا، جیسا کہ لوگ کرتے ہیں۔ ہاں بالکل اسی طرح جیسے سورہ احزاب کی آیت کا ذکر کیا آپ نے، اس میں لوگ تفسیر میں رائے کرتے ہیں۔ جی جی، پھر آپ دیکھیں کہ یہ وہی روایت ہے جو اوپر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تھی کہ جس نے امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے قرآن کی ایک آیت کی تفسیر اپنی رائے سے کی بس وہ کافر ہو گیا۔ کافر ہو گیا، ٹھیک ہے، جی جی جی، بہترین۔ نیچے ایک بھائی کا سوال ہے، اس چیز کو نہیں چھوڑا۔ جی کیا کہا آپ نے؟ وہ نیچے ایک بھائی پوچھ رہے تھے، سوال ہے، میں نے کہا لکھ دیں، اینڈ میں سوال لے لیں گے آپ کے۔ جی شاہ صاحب کنٹینیو رکھیں آپ۔ اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو نہیں چھوڑا جس کے لوگ محتاج ہیں۔ کوئی بندہ یہ استطاعت نہیں رکھتا کہ وہ یہ کہے کہ اسے کاش اللہ اگر یوں نازل کرتا، مگر یہ کہ اللہ نے اس کے بارے میں آیت کو نازل فرمایا۔ عمر بن قیس نے امام محمد باقر علیہ السلام سے نقل کیا ہے کہ میں آپ سے سنا ہے کہ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کسی ایسی چیز کو نہیں چھوڑا کہ جس کی طرف امت محتاج ہو، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن میں نازل کیا ہے اور اپنے رسول کے لیے اس میں واضح روشن کر کے بیان فرمایا ہے، اور ہر چیز کے لیے اس نے حد کو معین کیا ہے اور اس پر ایک دلیل قرار دی ہے جو اس پر دلالت کرتی ہے، اور جو شخص اس حد سے تجاوز کرے گا اس کے لیے اس نے حد معین کی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ میں نا ایک جو پنک کلر کا ہے نا، وہ میں ہاشم بہرانی کا قول نقل کر دیتا ہوں، یہ بہت زبردست ہے۔ تو اس کے بعد میں قرآن کی آیت پڑھتا ہوں، دو جو آپ نے آیت کہی تھی کہ قرآن کی جو تعویل ہے وہ کون جانتے ہیں، کیا سب لوگ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ پھر علی بھائی کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں۔ تو آپ سے میں کہتا ہوں، ہاشم بہرانی کہتے ہیں، جب میں نے دیکھا ہے کہ دنیا والے اس تفسیر کو نہیں لے رہے جو معصومین نے بیان کی ہے، بلکہ اس سے منع کر رہے ہیں، جبکہ قرآن معصومین کے گھر میں نازل ہوا ہے، اور جو اس کی طویل کو جانتے ہیں، جن کو وہ علم عطا کیا گیا ہے جو ان کے غیر کو نہیں دیا گیا، بلکہ لوگوں پر واجب اور ضروری تھا کہ تفسیر قرآن میں توقف کرتے یہاں تک کہ ان معصوم ہستیوں سے اس کی تعویل اور تفسیر بیان ہو جاتی، کیونکہ قرآن کی تنزیل اور طویل کا اصل علم ان معصومین کے پاس ہے، جو ان کے ذریعے آئے گا وہی نور ہے اور ہدایت ہے، اور جو ان کے غیر سے طویل و تفسیر آئے گی وہ ظلمت اور گمراہی ہے اور تعجب اور کامل تعجب ہے علم معنی اور بیان کے علماء پر کہ جو گمان کرتے ہیں کہ ان دونوں علوم کی معرفت سے تفسیر قرآن اور اس کی طویل میں جو خدا کے اسرار ہیں ان سے بندہ اطلاع حاصل کرتا ہے اور ان اسرار اور رموز کو جانتا ہے، حتیٰ کہ ان میں سے بعض علماء نے کہا ہے افسوس صد افسوس کہ اس بندے پر جو ان دونوں علوم سے جاہل ہے۔ ٹھیک ہے، ہاشم بہرانی صاحب بھی کس قدر کہہ رہے ہیں کہ آپ جو تفسیر ہے وہ خود سے بیان نہ کریں بلکہ اہل بیت علیہ السلام سے اس تفسیر کو نقل کریں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہوگا۔ ابھی میں آپ کو قرآن کی آیات پیش کرتا ہوں۔ اب قرآن سے دیکھیں گے کہ قرآن کی تفسیر اور طویل کا حق کس کو ہے۔
ٹھیک ہے. ہم ٹھیک تو ہو گیا. ثابت کیا کہ تفصیل میں رائے کرنا منع ہے. تو کیا قرآن نے اس بارے میں کچھ بیان کیا ہے کہ نہیں کیا؟ یہ دیکھیں, ہاں یہ ہے ٹھیک ہے. سورہ آل عمران, یہ قرآن مجید کا تیسرا سورہ ہے, اور اس کی آیت نمبر ہے 7. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کلمہ پڑھتا ہوں یہاں پہ میں. اور وہ وہی ہے جس نے آپ پر, وہ وہی ہے جس نے آپ پر ایسی آیتیں نازل کی جس میں کچھ آیتیں تو محکم ہیں, جو کتاب کی اصل اور بنیاد ہیں, اور کچھ متشابہ ہیں. اور اب جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے, ٹھیک ہے. تو فتنہ برپا کرنے کے اور من مانی طویلیں کرنے کی خاطر متشابہ آیتوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. جو بھی لوگ تفصیل میں رائے کرتے ہیں وہ فتنہ گر ہیں, اور ان کے دل ٹیڑے ہیں اللہ کے نزدیک. ٹھیک ہو گیا. حالانکہ خدا اور ان لوگوں کے سوا جو علم میں مضبوط اور پختہ کار ہیں. اچھا, خدا کے ساتھ اور بھی ہے, خدا اور. وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. راسخون فی العلم, یعنی کہ جو علم میں پختہ کار ہیں, راسخون فی العلم لوگ ہیں, وہ اس کی طویل کو جانتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کے اس یہ کی تو اصل کہتے ہیں صرف اللہ جانتا ہے, یہ تو بہت بنگی مارتے ہیں پھر اس حوالے سے. جی اگر اللہ جانتا ہے تو پھر قرآن میں وہ آیات کیوں اللہ نے اتاری ہیں جو, اور خود قرآن ہی کہہ رہا ہے کہ اللہ کے سوا کچھ اور لوگ بھی ہیں جو جانتے ہیں. آیات آیت ہیں. یہ دیکھیں, آیات و محکمات لفظ ہے, پہلا لفظ. یہ محکمات جو واضح ہیں اور وہ ام الکتاب ہیں, ابہات, متشابہات جن کی کئی قسم کی طویلیں ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن اللہ کہتا ہے کہ اس کی طویل صرف اللہ جانتا ہے, اور راسخون فی العلم جانتے ہیں. اگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کا علم نہیں رکھتے تو پھر کون رکھتا ہے؟ وہ تو معلم قرآن ہے. یہ ہے سورہ بقرہ, اور اس کی آیت ہے 129. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت. کہ اے ہمارے پروردگار, ان امت مسلمان انہی میں سے ایک ایسا پیغمبر بھیج جو انہیں تیری آیتیں پڑھ کر سنائے, ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. یہ سورہ نحل کی آیت جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ علی بھائی نے پڑھ دی تھی, کہ جو ہم نے اس کا پڑھا تھا, ہم نے آپ پر ذکر قرآن نازل کیا ہے, اور آپ لوگوں کے وہ معرف و احکام کھول کر بیان کریں جو ان کی طرف نازل کیے گئے ہیں, تاکہ وہ غور و فکر کریں. ٹھیک ہو گیا. ابھی میں ایک اور آیت میرے ذہن میں آ گئی کہ یہاں پہ جو آپ کہتے ہیں کہ تفسیر بالرائے سے قرآن نے منع کیا کہ نہیں کیا؟ ہاں کیا ہے. یہ ہے سورہ فصلت, یہ قرآن مجید کا 41واں سورہ ہے. ٹھیک ہے, اس کی آیت نمبر 40 ہے کہ بے شک وہ لوگ جو ہماری آیتوں کو الٹے معنی پہناتے ہیں, ان کے وہ ہم پر پوشیدہ نہیں ہے, یعنی کہ خود تفسیر بھی رائے کرتے ہیں, یعنی کہ اپنی مرضی سے وہ الٹے معنی پلاتے ہیں, وہ ہم پر پوشیدہ نہیں ہے. وہ شخص جو دوزخ میں ڈالا جائے وہ بہتر ہے, یا وہ جو قیامت کے دن امن و اطمینان کے ساتھ آئے. تم جو چاہو, جو کچھ تم کرتے ہو, اللہ اسے خوب جانتا ہے. اللہ کہتا ہے کہ جو قرآن کی آیات کو ان کی تفسیر پر رائے کرتے ہیں, اس کو الٹے معنی پلاتے ہیں, وہ دوزخ میں جائے گا انشاءاللہ. یہ جو حدیث میں بھی آیا, ٹھیک ہے نا. اب آپ دیکھتے ہیں کہ یہ خدا نے, آپ دیکھیں قرآن میں خود لکھا ہے سورہ فرقان میں, اور جو لوگ جب بھی کوئی نیا اعتراض اٹھاتے ہیں تو ہم اس کا صحیح جواب اور عمدہ تفسیر آپ کے سامنے لاتے ہیں. تفسیر لانا اللہ کا کام ہے. جی اب دیکھتے ہیں قرآن سے وہ کون لوگ ہیں کہ جو راسخون فی العلم ہیں, اور وہ اس کی تفسیر جانتے تھے. آپ نے وہ آیت کہا تھا تو وہ آیت میں نے آپ کے نکال لی ہے. یہ آیت ہے سورہ الزمر کی. ٹھیک ہے, یہ قرآن مجید کا 39واں سورہ ہے, اس کی آیت نمبر 23 ہے. ٹھیک ہے, سلامت رہے علی بھائی. جی ٹھیک ہوگا. اس کو میں بڑا کر دیتا ہوں, یہ دیکھیں. ٹھیک ہے, اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ. یہ دیکھو, یہ قرآن کی آیت ہے کہ اللہ نے, میں تمہیں پڑھ دیتا ہوں اس کا, کہ اللہ ہی نے بہترین کلام نازل کیا ہے, یعنی ایسی کتاب جس کی آیتیں آپس میں ملتی جوتی ہیں. متشابہ جو لفاظ آپ کو مثال کیا ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس کی آپس میں ملتی جوتی ہیں اور بار بار دہرائی جاتی ہیں. اللہ کیا کہتے ہیں کہ اس کی آیتیں جو ہیں وہ بار بار ہم دہراتے ہیں, اس کے پڑھنے سے ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں.
ठीक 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 है। अब अहले सुन्नत जो कहते थे कि मेरे साहब, जैसे नूर भाई ने मेरे साहब से सवाल किया था कि रासिखून फिल इल्म कौन है, ये कुरान की तवील जानते हैं? वो कहते हैं नहीं, कुरान की तवील सिर्फ अल्लाह जानता है। अब आप मुझे बताएं कि कुरान कहता है कि हमने जो कुरान की आयतें उतारी हैं और इसमें जो मुतशाबिहात आयत हैं, इनको जो बार बार दोहराई गई हैं, काफी बार कुरान में आई हैं, इन लोगों को इस आयत पढ़ने के, मुतशाबिहात आयत पढ़ने के बाद इनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, जो अपने परवरदिगार से डरते हैं, और फिर उनके जिस्म और उनके दिल अल्लाह के जिक्र की तरफ नरम माइल हो जाते हैं। ये अल्लाह की हिदायत है, जिसके जरिए से वो जिसे चाहता है उसे अता करता है। ठीक है ना, ठीक हो गया। और जिसे चाहता है वो गुमराही में छोड़ देता है। अब आप मुझे बताएं कि इंसान का जो किसी चीज का रोना, खुश होना, उसका तल्लुक किस चीज से होता है? जो चीज उसे समझ आए, कोई जुमला समझ आए तो वो खुश हो या रो। हाँ बिल्कुल, यानी कि ये लोग जब मुतशाबिहात आयत को पढ़ते हैं तो इनको समझ आती थी ना, इनके रोंगटे तभी खड़े होते थे, जहरी बात है। हाँ, हम इससे साबित बाद में बताएंगे इंशाल्लाह कभी जिंदगी दी तो, ये जो आयत है ये अहले बैत अलैहिस्सलाम की नाज़िल हुई है। ठीक है, ठीक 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 ठीक, हाँ, ये वो मुतशाबिहात है। ठीक है, अब आपको मैं बताता हूँ कि वो जो कुरान की आयात है ना, वो जो अभी आपको मैंने बताया कि रासिखून फिल इल्म लोग जो हैं वो कौन है, वो आपको मैं बताता हूँ तफसीर से कि उससे मुराद कौन लोग। हाँ, हमने भी जाती तफसीर पर राय नहीं करनी, हमने जाती तफसीर पर राय नहीं करनी, हमने वही प्रयास करना है कि जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। ठीक है, ठीक है। ये है, ये आगे ये खोल कीजिए। इसमें तो वाज़ेह लफ्ज़ है जी, मुतशाबिह आयात सुनकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसका मतलब है मुतशाबिह आयात को कुछ ऐसे लोग हैं जो समझते हैं, जानता है ना। वो मैंने आपको बताया, कुरान में रसूल खुदा जो है वो मुअल्लिम कुरान है। जब मुअल्लिम कुरान नहीं जानेगा तो कौन जानेगा? और अहले सुन्नत की किताब से साबित करूंगा कि अहले बैत जो है वो कुरान की तफसीर जानते हैं, उनकी तवील जानते हैं। नहीं, अगर ये बात है ना, अगर ये बात है, अगर इंजीनियर साहब वाली बात मान ली जाए कि अल्लाह के अलावा कोई भी कुरान पाक की तवील को नहीं जानता, कोई भी कुरान पाक की हकीकी मुराद को नहीं जानता, तो फिर मेरे भाई सारे जितने भी दुनिया पे इस वक्त कुरान के बारे में बात करने वाले हैं वो सारे के सारे रगड़े में हैं। फिर तो आपको कुरान की तफसीर बयान करने की क्या जरूरत है? क्यों रखते हैं? क्या जरूरत है? क्यों करते हैं? मिर्जा साहब के जितने उस्ताद हैं, इमाम बुखारी ने आज रोज पढ़ दिया जो कल नहीं पढ़ी थी, तिरमिज़ी ने लिखी है, सब ने लिखी है। फिर आप कह लें इब्न कसीर ने लिखी है, तबरी ने लिखी है, बगवी ने लिखी है, ये जो इतने मुफस्सिरीन अहले सुन्नत के यहाँ, तफसीर मातुरीदी है, तफसीर समानी है, ये जितने भी अहले सुन्नत के आप कह लें, इसका मतलब है इन सब ने झूठ लिखा है अगर अल्लाह के अलावा किसी को तवील का इल्म नहीं था। जी जज़ाकल्लाह। ये देखिए तफसीर बुरहान है, ठीक है, ये तफसीर बुरहान है, अल्लामा मुहद्दिस सैयद हाशिम अल बहरानी की एक तफसीर है, इसकी जिल्द जो है सानी है। ठीक है, ठीक है, वो है, ये आल इमरान है, सूरह आल इमरान, इसकी आयत नंबर 7 है। यानी कि हम इसकी आपको तफसीर बताएंगे कि हम आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम ने इसकी आयत की तफसीर क्या बयान की। ये देखें कि हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमातुन, ठीक है ना, ये वही आयत है जहाँ पे देखें कि ये आखिर में आपको लफ्ज़ लगा इल्लल्लाहु वर्रासिखूना फिल इल्म। ठीक है, ठीक है, तवील जो है वो अल्लाह के अलावा और रासिखून फिल इल्म के अलावा कोई नहीं जानता। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसके बारे में ये आयत किसके बारे में नाज़िल हुई है। ठीक है, ठीक है, ये देखें, ये आयत लिखते हैं कि ये आयत अमीर अल मोमिनीन वल आइमा की शान में नाज़िल हुई है। इमाम जाफर सादिक का फरमान है ना, ये फरमान है जी अब्दुल्लाह इमाम जाफर, हाँ, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जो कुरान की आयत है ना, हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब, पूरी आयत पढ़ते हैं तो फिर वो लिखते हैं कि इससे मुराद जो है, इससे मुराद मौला अली अलैहिस्सलाम और आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम, ये जो रासिखून है इससे मुराद वो है। फिर ये अगली नंबर 3 देखेंगे, मैं इसका हवाला भी बताऊंगा, ये इसमें 2 लिखा है, ये बताऊंगा, मैंने नीचे इसको मार्क किया हुआ है। अब हदीस नंबर 3 आई है, तो ये जो हदीस है ये भी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से, उन्होंने कहा काला नहनु रासिखून फिल इल्म व नहनु नअलमु तावीला, कि हम ही रासिखून फिल इल्म है और हम जो है इसकी तावील जानते हैं। ठीक है, ठीक हो गया। चौथी नंबर हदीस देख लें, ये भी इसमें देखें कि इसमें लिखा है कि सबसे अफजल जो रासिखून फिल इल्म है वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो उसकी तंजील और तवील जानते हैं, और इसके बाद जो है वो जो तवील जानते हैं वो उनके ओसिया हैं। ठीक है, ठीक है, ये देखें,
जो उसकी कुरान की तफसीर जानते हैं। तो ये देखें, ये सब जो जितनी भी अहादीस मैंने अपनी पेश की है ना, या 5 नंबर भी हदीस हैं, ये यहाँ पे भी देख लें कि वन्नख्लु रासिखून फिल इल्म, ये भी हदीस इमाम जाफर अलैहिस्सलाम से है। ये सब अल-काफी से रिवायात हैं। अच्छा अल-काफी ने पूरा बाब बांधा हुआ है कि रासिखून फिल इल्म कौन है, और इसकी इसनाद भी सही है, तो कुछ की इसनाद सही लगाई ही है। ठीक है, ये 7 नंबर हदीस देखें, अली बिन इब्राहिम से है। ठीक है ना, तो इसमें भी कहा ताला आले मोहम्मद ar-रासिखून फिल इल्म, यानी कि जो आले मोहम्मद हैं वो है रासिखून फिल इल्म। तो यहाँ पे भी देखेंगे कि इसमें भी लिखा हुआ है कि ये ओसिया है, जानते हैं और इसका इल्म जानते हैं, वो इसका हलाल और हराम जानते हैं और इसकी तफसीर जानते हैं। ठीक है ना, क्या बात। ये मैंने आपको देखें कि तफसीर बुरहान से भी वो तो काफी सारी हदीसें लेके आए, आप देखें 9, 10, 11, 12, 13 आगे भी जा रही हैं, लेकिन मैं आपको इससे मुराद ये है कि इससे मुराद ये रासिखून फिल्म है जो अहले बैत अलैहिस्सलाम। अली आपके पास वो तफसीर है जो मेरे साहब ने भी बयान की हुई है कि मौला अली अलैहिस्सलाम के बारे में ये मुस्तदरकुल हाकिम की सही हदीस है, वो मेरे पास है, लेकिन अभी मुझे ढूंढना पड़ेगा स्कैन, वो मैं आपको बता देता हूँ कि वो हदीस है। ये जफर भाई भी माशाल्लाह हमारे पास आ गए, हमारे उस्ताद मोहतरम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या एंट्री मारी है टाइम पे। जी, वालेकुम अस्सलाम। जफर भाई, वो मैं हदीस की तरफ आपको मुतवज्जो कर रहा हूँ कि वो जो हदीस है कि जो खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिस तरह मैंने नज़ूल कुरान पे जंग की है, ये मेरे पास एक शख्स जो है, क्या वो बॉल पहने, अली भाई बॉल पहने, अली भाई क्या गूगल बॉल पड़ा मेरे पास है वो रवायत शाह जी। हाँ, वो आप वो रवायत डिस्प्ले कर दें कि जिसमें कहा गया कि जिस तरह मैंने नज़ूल कुरान पे जंग की है, आप में एक शख्स ऐसा है जो तवील कुरान पे जंग करेगा। तो असहाब ने पूछा वो कौन है, उन्होंने कहा कि वो जो जूते गांड रहा है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप जूते गाड़ने वाली बात ही याद ये जरा ना कीजिएगा, अलाउ कीजिएगा। जी जी जी, बिस्मिल्लाह आप करें। जाफर भाई, बड़ी खुशी हुई है आप मुझे बहुत कट के आवाज आ रही है। असल में यहाँ पर नेट की इतनी फैसिलिटी नहीं है, मैं जिस जगह पर हूँ, तो मुझे आपकी आवाज यानी साकवे की बात समझ नहीं आई, यानी वो भी मैं गौर कर रहा था समझने के लिए। मेरी आवाज क्लियर है? जी, आपकी आवाज सही आ रही है, हल्की हल्की कटिंग है बस। अच्छा, मुझे कट के आवाज आ रही है आप लोगों की। ठीक है, आपकी बात सही है। ठीक है जी। जी अली भाई, आपने कुरान भी खोल दिया है। हाँ जी, इसके अंदर ना देखें, ये वही आयत है जो शाह साहब ने पढ़ी है, सूरह आल इमरान आयत नंबर 7। इसमें अल्लाह कहता है वमा यअलमु तावीलहु इल्लल्लाहु वर्रासिखून फिल इल्म, कि ये लफ्ज तावील आपने याद रखना है, तावीलहु। अच्छा, कुरान में मुझे लग रहा है तावील ही आया है, कुरान में तावील जो जानते हैं वो फिर इसका तर्जुमा इन्होंने किया हुआ है, हालांकि इनके हकीकी मुराद, तावील का मतलब क्या होता है, जो हकीकी मुराद हो किसी आयत की ना, वो अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, और पुख्ता और मजबूत इल्म वाले। ठीक है, तो तावील के बारे में ना, तावील के उन्वान से ये रवायत है। ये किताब है सुनन कुबरा निसाई की। ठीक है, इमाम निसाई की किताब है। इसके अंदर देखें, ये जिक्र कौल नबी सलाम के इस कौल का जिक्र, अली युकातिलु अला तवील अल कुरान, कि अली मुकातला करेगा, जंग करेगा कुरान की तावील पे। ठीक है, तो अगर कुरान की तावील उनको नहीं आती तो वो जंग कैसे करते? जो चीज समझ ही नहीं आती। ठीक है, ये देखें, और ये कोई आम बात नहीं थी। आगे देखें क्या लिखा हुआ है। अभी यहूदी कहते हैं काला कुन्ना जलूसन नम तजरो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी मजलिस में बैठे थे, फहरजा अलैना कतेन कता शिफन ना लही फरमा बिहा इला अली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूती जो है ना, वो मतलब टूट गई और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मौला अली को दी। फकाला, और फरमाया, इन्ना मिनकुम मन युकातिल अला तवील अल कुरान, कि तुम लोगों में एक ऐसा है जो कुरान की तवील पे जंग करेगा, कमा कातल तो अला तंजील भी, जैसे मैंने कुरान की तंजील पे जंग की। इसका मतलब है तंजील और तावील ये दोनों खास उलूम है। ये देखें, बड़ी अजीब बात है, नबी सलाम फरमा रहे हैं मैंने तंजील पे जंग की है, तंजील भी मैंने ना, और जो मेरे बाद करेगा वो तवील पे करेगा। ठीक है, तो ये एक तरह से मौला अली अलैहिस्सलाम के ऊपर नस दिया है। ठीक है, फकाल अबू बकर अना, तो हजरत अबू बकर ने कहा कि क्या वो मैं हूँ। इसका मतलब है कि हजरत अबू बकर का ये बात पूछना इस बात की दलील है कि ये कोई मामूली चीज नहीं थी।
काल खास चीज अल्लाह, थी। तो रसूल खुदा ने फरमाया नहीं वो आप नहीं है। फ़क़ाल उमर अना, उमर ने फरमाया मैं हूँ। क़ाल ला, तो नबी अलैहि सलाम ने फरमाया नहीं आप नहीं है। वलाकिन साहिबुल माल, तो नबी ने फरमाया ये जो मेरी हाय जूती हाय काट रहा है ना, हाय ठीक है, हाय हाय वो हाय। तो मौला अमीरुल मोमिनीन है, ठीक है। ये आगे आप आए, ये बिल्कुल सही सनद रवायत है, ये देखें हसाइश अली है, इसके अंदर लिखा हुआ है अली पूरा बाब है कौल नबी अली युकातिल तवील अल कुरान के, अली कुरान की तवील पे जिहाद करेगा। हदीस नंबर 156, ये वही अबू सईद खुदरी वाली, और इसके बारे में जुबैर अली जई के जो शागिर्द है ना गुलाम मुस्तफा ज़हीर फरमाते हैं ये हदीस हसन है, ठीक है, जी हसन। आगे है ठीक हो मुस्नद गया। इमाम अहमद बिन हंबल है। यहाँ पे अगर आप इस्लाम 360 खोलें तो इस्लाम 360 में 8466 8468 ये 2 दफा लिखी हुई है इस्लाम 360 में, ठीक है। ये वही अबू सईद ठीक है खुदरी वाली बात है, ठीक है। तो ठीक आगे है। यानी फज़ाइल साहब है इमाम अहमद बिन हंबल की, इसके अंदर भी ये रवायत है 1083 है, ठीक है। 1083 जी। हाँ, आगे सईद ने हिब्बान है, सईद ने हिब्बान के अंदर भी इब्ने हिब्बान ने भी पूरा ऊपर आप देख लें कि मौजू बांधा हुआ है हज़रत अली कुरान की तवीर के वाले से इसी तरह जंग करने का तज़किरा जिस तरह हज़ूर सरवर कायनात ने किया। अब मैं आपको एक दो और पे चीज जंग दिखाता हूँ, ये देखें ये इब्ने मसूद हैं, ये क्या फरमा रहे हैं। ये अहले सुन्नत की बहुत जय्यद किताब है, हुलियातुल औलिया व तबकातुल असफिया। अभी नईम अल ठीक है। असफहानी ये बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, 430 हिजरी का मतवफ़ा है, इनकी जुज़ुल अव्वल है। इसके बारे में ये देखें सफ़ा नंबर 65 है। इन्नल हाज़ल कुरान, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमा रहे हैं, ये बड़ा सुनने वाला जो है ना जुमला है। अन अब्दुल्लाह ठीक इब्ने है। मसूद, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद जो खुद आलमुल कुरान है, वो क्या फरमा रहे हैं, काला, वो फरमाते हैं इन्नल कुरान अनज़ला अला सबअ अहरफ, कि कुरान 7 हरफों पे नाज़िल हुआ है। मा मिनहा हरफन इल्ला लहू ज़ाहिर व बातिन, कुरान का कोई ऐसा हरफ नहीं जिसका जाहिर ना हो और जिसका बातिन ना हो, ठीक है। मतलब कुरान की हर इबारत का जाहिर इतना और बातिन भी है, ठीक है। आगे क्या अब्दुल्लाह बात इब्ने है। मसूद फरमाते हैं व इन्ना अली इब्न अबी तालिब इंदहु इल्मु ज़ाहिर वल बातिन, अली के यहाँ कुरान के जाहिर का भी माशाल्लाह। इल्म है और बातिन का भी इल्म है। वाह क्या मतलब अली बात है। सिर्फ कुरान का जाहिर नहीं जानते, अली कुरान के बातिन में उतरे हुए हैं, ठीक है। बातिन को भी जानते आगे आप देखें मदीना तो दमिश्क है, इसके अंदर देखें जी ये सेम वही रवायत है। इब्ने मसूद फरमाते हैं इन्नल कुरान अनज़ला सबअ अहरफ व मा मिनहा हरफन इल्ला लहू ज़ाहिर व बातिन व इन्ना अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम इंदहु मिन इल्म ज़ाहिर वल बातिन, अली के पास इसका जाहिर का भी इल्म है और बातिन का भी इल्म है। बातिन का भी इल्म। हाँ जी, ये देखें तफसीर मातुरीदी है, अहले सुन्नत की बहुत ये तफसीर है, ठीक है। इसके अंदर भी वो अब्दुल्लाह इब्न मसूद रवायत करते हैं कि इन्नल कुरान सबअ अहरफ व मा मिनहा हरफन इल्ला लहू ज़ाहिर व बातिन व इन्ना अली इब्न अबी तालिब इंदहु मिन ज़ाहिर वल बातिन। अब एक और आपको बताता हूँ, अमीरुल मोमिनीन का एक ऐसा कलाम जो अली के अलावा किसी ने नहीं किया, ठीक है। ठीक है। और ये चैलेंज आप मौला अली के अलावा किसी से साबित करो, ये कलाम नहीं कर सकते आप। रसूल खुदा के बाद सिर्फ अली है जिसने तकदीर की आंखों में आंखें डाली और पूरे उलमा पूरे आलम इस्लाम बल्कि आलम इंसानियत के उलमा को चैलेंज किया और कहा कि कोई ऐसे कह के दिखाई जैसा मैं कह रहा हूँ। ये देखो ये किताब है हदीस सहीहैन कश्फुल मुश्किल, ठीक है। इसमें अमीरुल मोमिनीन क्या फरमा रहे हैं, सलूनी अन किताबुल्लाह के बारे में जो मर्जी आप पूछो मुझसे। क्या बात है। आगे कहते हैं फवल्ला, अल्लाह की कसम, मा मिन आयतिन, कोई ऐसी आयत है ही नहीं, इल्ला व अना आलम, सिवाय इसके कोई ऐसी आयत नहीं मगर ये कि मैं उसका सबसे बड़ा आलम हूँ। आलम जैसे अकबर के शुरू में वाह नहीं आता, वो सुपरलेटिव बन जाता है। अली फरमाते हैं अकबर। कोई ऐसी आयत ही नहीं कुरान की मगर मैं उसका सबसे बड़ा आलम हूँ, ठीक है। ये रासिखून फिल इल्म है मेरे भाई। तो अली फरमा रहे हैं सलूनी, और अल्लाह भी तो कुरान में कह रहा है फसअलू अहल ज़िक्र, अहले जी जिक्र से जी। सवाल करो। तो अली यहाँ पे कह रहे हैं मुझसे सवाल करो, जो मर्जी करो। हाँ, माशाल्लाह। क्या ये देखें ये फतुल क्या बारी बात है है। इब्ने जरसकरानी, इसके अंदर गदीर का जश्न आज ही परसन सारा। वो अखरज अब्दुल रज़ाक मिन वजह आखिर नबी तो फैल काला शायद तो अली वहुवा यख्तब हुवा यकूल सल्लूनी, वो कहता है मैंने अली को देखा। अबू तुफैल अमर इब्न वासला कह रहा है मैंने अली को देखा, वो खुतबा दे रहे थे और फरमा रहे थे सल्लूनी, मुझसे पूछो। हाय हाय हाय। वल्लाहि ला तसूलुनी अन शैइन यकूनु इला यौमिल क़ियामा इल्ला हदस्तकुम बिही, क़यामत तक मुझसे जो पूछोगे कोई ऐसी शै ही नहीं क़यामत तक आने वाली जिसका मैं हाय हाय तुम्हें हाय। वह सलूनी हाय हाय। किताबुल्लाह, और किताबुल्लाह के बारे में मुझसे पूछो। फवल्लाहि मा मिन आयतिन इल्ला व अना आलम, कोई ऐसी आयत ही नहीं सिवाय इसके कि मैं उसका सबसे बड़ा आलिम हूँ। और किस हद तक आलिम हूँ, आलम हूँ। अब लैल अंजलत, क्या वो रात को नाजल हुई है, अम बिनहार या दिन को नाजल हुई है, अम फिल सहल अम फिल जबल, जमीन पे नाजल हुई है या पहाड़ पे नाजल हुई है। एक एक आयत के मुतल्लिक हर शय का पता है अली को। क्या बात है। मैदान पे नाज़िल है चाहे क्या पहाड़ पे बात है जी नाज़िल है। शाह साहब, क्या बात है।
یہ دیکھیں اس کی میں آپ کو تفسیر سمرقندی ہے، اس کے اندر امیر المومنین سلونین کتاب اللہ، ٹھیک ہے، تفسیر عبدالرزاق ہے، یہ اہل سنت کے یہاں بہت بڑا جید عالم ہے، امام بخاری کا دادا استاد ہے، اس کی تیسری جلد ہے، اس کے اندر دیکھیں لکھا ہوا ہے شاہد تو علی، وہی عمر بن نفیل ابی واصلہ فرماتے ہیں کہ میں نے علی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا یخطب و یقول سلونی، مجھ سے جو مرضی پوچھو، فواللہ لا تسلون عن شیء یکون الی یوم القیامہ الا حدثتکم بہ، قیامت تک ہونے والی کسی شے کے بارے میں پوچھو میں تمہیں بتاؤں گا اس کے بارے میں، ٹھیک ہے، وہ سلونی عن کتاب اللہ۔ اور نیچے آ جائیے، یہ اس کی میں آپ کو نا سند بھی دکھا دوں کہ یہ بالکل صحیح سند ہے، تفسیر ادھر بھی آتا ہے کہ میں نے قرآن کی تفسیر علی سے لی ہے، ٹھیک ہے، تو ابھی ٹھیک کہتے ہیں کتاب اللہ کے بارے میں جو مرضی پوچھو۔ اب ایک اور چیز ہے، اگر وہ میں نے آپ کو نہ بتائی تو میرا ہے، موضوع مکمل نہیں ہوگا، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کو بتاؤں۔ جی جی بسم اللہ کریں۔ سیل پیک کرنی ہے آپ نے؟ ہاں رکیں ذرا، میں آپ کو جعفر بھائی سے استفادہ کرتے ہیں۔ علی کے بعد آنے والوں نے جو کہا ہے نا میں وہ بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ سر شاہ صاحب آپ یہ چیز سمجھتے ہیں کہ خدا کی کتنی بڑی نعمت ہے ہم پہ کہ خدا نے ہمیں ایسے پیشوا عطا کیے ہیں، اکثر ہم یہ بات کرتے رہتے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں، اور خدا نے بے پناہ شکر ہے کہ ایسے پیشواؤں سے دور رکھا۔ کیا میں بات بہت واضح نہیں کرتا، میں صرف اتنا کہوں گا کہ جنہیں تیمم کا بھی معلوم نہیں تھا کہ قرآن میں کچھ تیمم کا بھی ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ سب کو۔ ایک سیکنڈ مجھے جی جی دیکھیے گا، یہ دیکھیں یہ نظر آ رہا ہے نا، امیر المومنین کیا فرما رہے ہیں، قال علی، علی نے فرمایا سلونی کتاب اللہ، کتاب اللہ کے بارے میں مجھ سے جو پوچھو، ٹھیک ہے۔ ہاں اب یہ دعویٰ صرف علی تک محدود نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ کتاب ہے تہذیب الکمال مزی جی جی کی، بہت ٹھیک ہے، مشہور کتاب ہے ان کی، ہاں مجلد الخامس بنیادی کتاب ہے ان کی رجال کی۔ جی بنیادی کتاب ہے، اس میں آتا ہے، یہ آتا ہے جی سمیت ابا حنیفہ وسویلا ما رأیت احدا افقہ من جعفر بن محمد، وہ کہتا ہے میں نے جعفر بن محمد سے مطلب ان سے زیادہ فقیہ کسی کو نہیں دیکھا امام جعفر صادق سے۔ یہ اوپر کیا لکھا ہوا ہے، صالح بن ابی اسود کہتے ہیں قال سمیت جعفر بن محمد، کہتے ہیں میں نے امام جعفر صادق کو یہ کہتے ہوئے سنا یقولو سلونی قبل ان تفقدون، ہائے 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 ہائے، یہ یہاں علی نے کیا بات علی ہے، کے بیٹوں نے کہا ہے، ٹھیک ہے۔ بیٹا نے کہا ہے، کیا بات ہے، آگے امام کیا جعفر بات خود ہے یار، فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں اور فَإِنَّهُ یہ لَا فضائل تو سنی يُحَدِّثُ، کتابوں سے، کیا بات ہے، جی جی یہ سنی کتاب ٹھیک ٹھیک، یہ سیر ہوئے ہوئے نام اللہ ہے زہبی کی، ٹھیک ہے، یہ زہبی والے سنت کے سواد آ گیا سر۔ جزء السادس ہے، آگے دیکھیں گے، یہ دیکھیں انہو من سلاطین جمرہ یقول سلونی، کہتا ہے میں نے جعفر ابن محمد کو یہ کہتے ہوئے سنا سلونی سلونی، سمیت جعفر ابن محمد، میں نے دیکھا کہ امام جعفر صادق فرما رہے ہیں سلونی قبل ان تفقدونی، مجھ سے پوچھو اس سے پہلے کہ تم مجھے اپنے آپ میں نہ پاؤ، فَإِنَّهُ لَا يُحَدَّثُكُمْ أَحَدٌ بَعْدِي مِثْلُ حدیثی، ایسی حدیثیں جیسی میں بیان کرتا ہوں میرے بعد تمہیں کوئی بیان نہیں کرے گا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے علی بھائی، ایک چیز میں آپ کو اور دکھانا چاہتا ہوں جی، بوریت تو نہیں ہو رہی؟ نہ نہ سر، یہ فضائل علی زبردست سن ہو کے گیا، بوریت تو حرام زادے کو ہو سکتی ہے، حلال زادے کو نہیں ہو سکتی۔ تو اگر آپ کہیں تو اگر آپ کا حوالہ پورا جعفر بھائی سے ہم سلام دعا کرتے ہیں اور ان سے کوئی اس بارے میں وہ کیا کہتے بس ہیں۔ یہ میں جی جی آخری کیونکہ حوالہ پھر وہ میں وائنڈ اپ پروگرام کرتا 1.5 گھنٹے پہ چلا گیا۔ جی جی ہوں۔ آخری بات یہ امام احمد بلکی کتاب ہے فضائل صحابہ، ٹھیک ہے، تو اس کے میں حدیث نمبر ہے 1098، صحیح فرماتے ہیں ٹھیک ہے، آسیہ نمبر 2 ہے، بالکل صحیح سند ہے، یہ دیکھیں 2 اسناد صحیح، ٹھیک ہے۔ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں جی، لم یکن احد من اصحاب النبی، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سارے صحابہ میں کوئی ایک بھی ایسا نہیں تھا جس نے کہا ہو یقول سلونی، جس نے یہ کہا ہو کہ ہائے مجھ سے ہائے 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 الا علی ابن ابی طالب، سوائے علی ابن ابی طالب کے۔ ابی طالب کے، یہ آگے دیکھیں وہ کیا کیا کہہ رہا ہے، کہتا ہے اس روایت میں سیدنا علی کے علم کی پختگی بیان کی گئی ہے، وہ اس قدر علم رکھتے تھے کہ بے جھجک لوگوں سے فرما دیتے تھے کہ جو بھی مسئلہ پوچھنا ہے مجھ سے پوچھ سکتے ہو۔ بھائی جو یہ سلونی کا دعویٰ کر رہا ہے نا، یہ دلیل ہے اس بات کے اوپر کہ وہ قرآن کے ہر حرف کا علم رکھتا ہے، کیونکہ بے اگر شک مثال کے طور پر کسی کو ڈر ہو کہ فلانی آیت کا مجھے تفسیر نہیں پتا، تعویل نہیں پتا، تو اگر مجھ سے کوئی پوچھ لے تو میں اس کے سامنے وہ بیان نہیں کر سکوں گا، تو وہ ایسا دعویٰ نہیں کرے گا۔ تو علی تو کہہ رہے ہیں قرآن کی کوئی ایسی آیت نہیں ہے جس کے بارے میں مجھے علم نہیں ہے، یہ وہ راسخون فی العلم ہے میرے بھائی، جو دعویٰ کرتے ہیں پوچھو، ٹھیک ہے۔ اب سمجھ آتی ہے نا، اب سمجھ آتی ہے کہ خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر تم گمراہی سے بچنا چاہتے ہو تو قرآن کام لو۔ جی جی کیا یہ دیکھیں بات ہے، آگے آپ اس میں کمی امام ادا احمد نہیں بن ہوں گے۔ حنبل کی وہی فضائل صاحب ہے، اس کی حدیث کیا نمبر بات ہے سید، 1099، ٹھیک ہے، جی جی 1099، اس میں علی فرماتے ہیں سوئلا علی عن نفسہ، علی سے ان کے نفس کے بارے میں پوچھا گیا کہ اپنے بارے میں بتائی، فقالا، تو علی نے فرمایا انی احدث
बेनेमत रब्बी, अमीर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तहदीस करता हूँ उस नेमत की जो मेरे रब ने मेरे ऊपर की है। ठीक है, कौन तो वल्लाह ठीक है। इज़ा साल तो आता है, तो अल्लाह की कसम, अमीरुल मोमिनीन फरमा रहे हैं, अल्लाह की कसम मैंने जब भी सवाल किया तो मुझे अता किया गया, बताया गया। ठीक है, वह इज़ा ठीक सकत, और अगर मैं खामोश हो गया अब तक है तो मुझे अगले अल्लाह या अल्लाह के रसूल की तरफ से इब्तिदा की गई मुझे बताने की। ठीक है, आगे अमीर अलैहिस्सलाम ने एक दावा किया है और ये बड़ी अजीब चीज है, और ये रसूल खुदा के बाद कोई भी कायनात में ये दावा नहीं कर सका, अगर करे तो सच्चा नहीं होगा। क्या फरमा रहे हैं फवाइनल जवाने, कि मेरे दोनों पहलू जो है ना, मेरी दोनों पसलियां जो हैं, इन दोनों के दरमियान जवाने मिन्नी इल्मुन जम्मुन, मेरे दोनों पसलियों के दरमियान, मेरे दोनों पहलुओं के दरमियान इल्म के समंदर भरे हुए हैं। हाय हाय हाय, ठीक, क्या बात है। मेरे दोनों पहलुओं के दरमियान इल्म भरा पड़ा है। ठीक है जी, तो ये 3 नंबर आशिया, इसका 3 नंबर पे देखें जी, सनादहु सही है, बिल्कुल सही सनद रवायत है। तो ये कमाल सिर्फ अली और औलाद अली के पास है मेरे भाई जी, हज़रत अली अलैहिस्सलाम के पास है। पूछो जो मर्जी जी, एहसन एहसन एहसन। सर आज तो हकीकी मानों में ये जुमला समझ आया ना कि जितना मेरे पास इल्म था इतना किसी ने पूछा नहीं, और जितना मैं सखी था इतना किसी ने मुझसे मांगा नहीं। जाफिर काज़मी साहब की तरफ जाते हैं, अल्लाह ताला अली भाई आपको सलामत रखे। और जैसे शाह साहब ने बड़ा बेहतरीन जोड़ मिलाया हदीस सकलैन का, कि अगर तुम इनका दामन पकड़े रखोगे तो तुम्हें तफसीर पर राय नहीं सुननी पड़ेगी, तुम मेरे अहले बैत की तफसीर की तरफ जाओगे। रासून फिल इल्म के अंदर जो है महारत रखने वाले, इनके अंदर जो है ऐसे लोग जो दावा करते हैं कि सलूनी सलूनी अंतुफलिकूनी, जो पूछना है पूछ लो कबल जिसके मैं तुम्हारे दरमियान ना रहूं, तो ऐसे लोगों के दामन पर पड़े रहते हैं। मुझे ना पाओ। तो भारत जी। साकिब शाह साहब ने बहुत बेहतरीन मैसेज दिया, अल्लाह ताला इनकी तौफीकात खैर में इजाफा करे। और मैं अली भाई का शुक्रिया अदा करूंगा, सैयद काज़मी साहब, सैयद जाफर काज़मी साहब का शुक्रिया अदा करूंगा, और सैयद साकिब शाह का शुक्रिया मैं बिल्कुल नहीं अदा करूंगा क्योंकि ये खुद मेजबान है। अल्लाह ताला इनकी तौफीकात खैर में इजाफा करे। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। साकिब शाह साहब से दुश्मनी डाल ली मैंने।